अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान फ़िज़ा शकील और प्रोग्राम आप देख रहे हैं इकॉनमी पाकिस्तान। नाजरीन, गुज़िश्ता कुछ हफ़्ते से हम बजट जो आने वाला बजट है 2014-2015 उसके हवाले से बात कर रहे थे, लेकिन आज हमने जिस नशिस्त में आपको ज्वाइन किया है वो बजट के मौजू से ज़रा सा हटके है। बात मैं करना चाहूँगी नाजरीन, गुज़िश्ता दिनों काफ़ी ख़बरें हमारे सामने से ऐसी गुज़री कि जो कि परेशान कुन थी। हवाला उसमें गुर्बत का था। हमने ये देखा कि बहुत से लोगों ने ख़ुदकुशी की कोशिश की, बहुत सी ख़वातीन ने अपने बच्चों को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कत्ल किया। समाजी नाइंसाफ़ी और माशी नाहमवारी हमें किस नहज पे लेके जा रही है नाजरीन, ये सबके लिए सोचने का लम्हा है। पाकिस्तान 1947 में जब कायम हुआ था तो उसने आगे जाके एक फ़लाही रियासत या एक मुमलिकत में तब्दील होना था। क्या ये ऐसा हुआ? क्या हुकूमत पाकिस्तान या मुमलिकत पाकिस्तान अपनी सारी ज़िम्मेदारियां अदा करने में कामयाब रहीं या नहीं रहीं? नाजरीन, यही सारे नुकात होंगे, लेकिन इस वक्त एक छोटा सा ब्रेक। जी नाजरीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर खुशामदीद। नाजरीन, ब्रेक पे जाने से पहले जो बात हो रही थी उसको आगे बढ़ाएंगे, लेकिन पहले मैं आपकी मुलाकात हमारे जो आज के मेहमान हैं उनसे करा देती हूँ। हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब मिर्ज़ा शाहनवाज़ आगा साहब, जो कि मईशत पे गहरी नज़र रखते हैं, एनालिस्ट भी हैं और उसके अलावा ऑथर भी हैं। मुख्तलिफ़ किताबें इन्होंने लिखी हैं, एक न्यूज़ एजेंसी के डेक्लोरेंट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम आगा साहब। आगा साहब, आपसे बात करने से पहले मैं एक तकरीर का हवाला देना चाहूँगी। हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं इसहाक डार साहब, वो गुज़िश्ता कुछ दिनों से बड़ी दिलचस्प बातें करते पाए जा रहे हैं। वो ये कहते हैं कि उनको आलमी सतह पर बहुत पजीराई मिल रही है जो मईशत की बहाली का बीड़ा उन्होंने उठाया है, और उसके अलावा ना सिर्फ ये बल्कि वो ये भी कहते हैं कि ये जो इक़्तिसादी बहाली है ये बाज़ लोगों को हज़म नहीं हो रही। मेरा आपसे सवाल ये है आगा साहब कि 1947 में जिस मुल्क की हमने बुनियाद रखी थी, क्या वो बैरूनी इदारे जिनसे हम कर्ज़े लेते हैं उनकी क्या कहना चाहिए शाबाशी हासिल करने के लिए हमने ये मुल्क बनाया था, या जो यहाँ पे तकरीबन 18 से 20 करोड़ आवाम जो भी उसका नंबर है उसकी फलाह के लिए और उसकी ज़िंदगी और उसकी जान और उसके माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये रियासत वजूद में आई थी? क्या कहते हैं आप? भाई, आपका जो सवाल है और मोहतरम जनाब इसहाक डार साहब के जो ऐलानात हैं जिनका आप प्रचार कर रही हैं, मुझे एक शेर याद आ गया मीर तक़ी मीर का, और वो कुछ यूँ है कि कितने सादा हैं कि बीमार हुए जिनके सबब उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं। दुरुस्त, बिल्कुल सही। 47 से लेके आज तक इक़्तिसादी रोड मैप तश्कील नहीं पाया। ठीक। इसहाक डार साहब पहले शहसवार नहीं हैं जो कि ये तुर्रे इम्तियाज़ अपने या सेहरा अपने सर बांधने के लिए खड़े हैं। बतदरीज जो हमारी हुकूमतें आई हैं इस मुल्क में जी, उन सब का दारो मदार कर्ज़े पे, भीख पे रहा है, और उसकी वजह सादा है। आपने इकोनॉमिक रिसर्च में कभी कोई पेशरफ्त की ही नहीं। ठीक है। एक दो आप एक नज़रियाती बुनियाद के ऊपर वजूद में आए तो आपका जो नज़रिया है गोया कि इस्लाम, उसकी आपने छानबीन की नहीं। ठीक। लिहाजा इस वक्त जो आपकी जो इक़्तिसादी जो ढांचा है उसका पूरा दारो मदार सिर्फ भीख पे है। आप कितने आला भिखारी हैं ये आपके लिए बायस फ़ख्र है, यही आपके लिए एक तुर्रे इम्तियाज़ है। इसी को आप सिखाना चाहते हैं अवाम को कि साहब देखिए, मैंने ये कमाल हासिल किया और मुझसे अच्छा अगर बनना है तो आप इससे बड़े भिखारी बन के दिखाइए। ये आप तालीम दे रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि आपके पास वसाइल नहीं है। ऑल इकोनॉमिक
models are based on merging जी the natural resources with your human resources. दुरुस्त, You have never done that. बिल्कुल सही। अच्छा आगा साहब, यहाँ पे अगर आप इजाज़त है तो हम अपने कॉलर को गुफ्तगू में शामिल कर लें। ज़रूर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे यही कहना है, आगा साहब की बात को ही मैं वो कर रहा कि देखिए हमारे अड़ोस पड़ोस के ममालिक हैं जिनके अपने नेचुरल रिसोर्सेज हैं, वो किसी के दूसरे के दबाव में बहुत कम आते हैं। यानी आप सऊदीया को ले लें, ईरान को ले लें, किसी भी हवाले से। लेकिन हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि तो हम अपने ही रिसोर्सेज निकालने के लिए भी, जो सच्ची बात है, हमें इजाज़त देनी पड़ती है, हम नहीं निकाल सकते। दिस इज़ अ फैक्ट। नेचुरल रिसोर्सेज है हमारे, जो कि सब है हमारे पास। और दूसरी बात मैं गौर करूंगा जी कि जो जैसे जरदारी साहब के 5 साल और अभी नवाज शरीफ की, इन्होंने जैसे कैपिटल पनिशमेंट को खत्म किया है, तो एक विशियस सर्कल बन गया है। जो क्रिमिनल्स हैं उनको पता है दे आर नॉट गोइंग टू बी हैक्ड, ट्रू। वो हमारी इकोनॉमी को तबाह कर रहे हैं और ये भी बाहर की उस पे हुए, प्रेशर पे हुए। तो हम अपनी अक़दार, अपने मजहब, उससे भी दूर हो गए। और वही बात है कि ना खुदाई मिला न विसाल सनम। आपने अपना तारुफ नहीं कराया। जी मेरा नाम खालिद है जी, मैं कराची से बात कर रहा हूँ। बहुत शुक्रिया खालिद साहब, बहुत वैल्यूबल इनपुट था आपका, थैंक यू वेरी मच। इन्होंने भी ये बात की, आगा साहब आप भी ये बात कर रहे थे। मैं इसमें अगर ज़िमनी सवाल कर लूँ हमारी गुफ्तगू ताकि मज़ीद आगे बढ़े, हमने अपना जो इकोनॉमिक मॉडल है वो कौन से रेफरेंसेस के ऊपर स्ट्रक्चर किया है? हम कहते तो हैं कि हम मुसलमान मुल्क हैं, इस्लामी अक़दार की तरवीज हमारा मिशन है, लेकिन हमने, मेरा ख्याल है कि ग्राउंड रियलिटी है कि इनमें से किसी भी चीज़ को पूरा नहीं किया। आप क्या कहेंगे? देखिए मज़ाक़ खेज़ है ये पहलू जी। कि आपका मॉडल है ही नहीं, अच्छा, सिरे से मौजूद ही नहीं मौजूद नहीं है। आप एक रिएक्टिव पॉलिसी लेके चले हैं। मसलन आप जाते हैं उन इदारों के पास, IMF है, वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, IBRD है, आप इन लोगों के पास जाते हैं भीख मांगने के लिए, जी हाँ, एंड दैट डज नॉट कम टू यू विदाउट कंडीशंस। नेचुरली। वो तो कहते हैं कि भाई तुम ये करो तो हम ये देंगे। आप बेसिक चीज़ किसी भी मुल्क की फलाह के लिए, वो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, जी हाँ, 4 हैं: लैंड, बिल्कुल। लेबर, कैपिटल, एंटरप्राइज। सही। लैंड का हाल ये है इस मुल्क में कि साहब हुकूमत पाकिस्तान की ज़मीन नहीं है, मुख्तलिफ़ इदारों की है, मुख्तलिफ़ सियासतदानों की है, मुख्तलिफ़ वडेरों की है, मुख्तलिफ़ पता नहीं किसकी किसकी है। हुकूमत पाकिस्तान की ज़मीन कहीं नहीं है, और जो है वो उस पर कब्ज़ा है। ठीक है। लेबर पे आइए, जी हाँ, कैप्टिव लेबर है आपका। जो आपका असेसमेंट फॉर कंपनसेशन ऑफ लेबर होना चाहिए वो है नहीं। इसी मुल्क में मैंने ख़ुद अपने कानों से सुना, आंखों से देखा कि भाई एक वज़ीर आज़म खड़े हुए, उन्होंने ऐलान किया कि भाई आज से 6,000 रुपये मिनिमम वेज होगी। मैंने उनको लिख के भेजा एक ख़त, मैंने कहा कि भाई ये आपकी बेगम साहब ने आपको बताया, आपके ड्राइवर ने आपको बताया यहाँ लाते हुए, वेयर इज़ दी इकोनॉमिक कैलकुलेशन टू असेस 6,000 रुपीज़? व्हाट इज़ 6,000 रुपीज़? वाई? आपको इल्हाम हुआ? नो आंसर। Labor is not properly managed. Labor is in a pathetic condition. We are laborers. जी हाँ, We are in a pathetic condition. We don't have electricity, we don't have water, we don't have basic medical facilities, we do not have anything at all. All right. Capital पे आइए। Capital की जो generation है, उसका जो synergy है, which develops the base for capital potency, उसका दारो मदार आपके नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सेस करने के ऊपर है, जो कि आपका की लेबर फोर्स कर सकती है। हम लोग इतने खुशकिस्मत, ऐसा खुशकिस्मत मुल्क है जहाँ पे लेबर फोर्स की जो परसेंटेज है पॉपुलेशन में इज़ वन ऑफ द हाईएस्ट इन द वर्ल्ड। बिल्कुल है। और हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज को अगर देखें, सो वी अकॉर्डिंग टू UNDP रिपोर्ट्स कैन अफोर्ड अ पॉपुलेशन ऑफ 1 बिलियन पीपल एट द हाईएस्ट लेवल ऑफ लिविंग, अच्छा हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग, एंड व्हाट आर वी डूइंग? सर, यहाँ पे थोड़ी सी इंटरप्शन, एक कॉलर है, हम उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, अपना तारुफ करा दीजिएगा। जी मैं शहाब बात कर रहा हूँ कराची से। जी, शाहब साहब क्या कहना चाहेंगे?
بس یہ آپ کی پروگرام دیکھ رہا ہوں، آغا صاحب بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں. تو میرا تو ایک یہی سوال ہے آپ کا، وہ IMF کے حوالے سے ہے کہ ہم یہاں پر لون لینے جاتے ہیں تو وہ تو کہتے ہیں کہ جی آپ اپنے گھر کے برتن بھی ہمارے پاس جمع کرا دیں. ٹھیک ہے. تو ہمارا ملک جو لون لیتا ہے جی جی ان لوگوں سے، تو وہ کولیٹرل میں کیا رکھواتا ہے؟ اچھا سوال ہے. یہ بات سامنے نہیں آتی. لون تو آ جاتا کہ جی اتنا لے لیا اور 10 بلین اور 20 بلین اور پتہ نہیں کتنے کتنے لے لیتے ہیں. صحیح. یہ کولیٹرل کیا رکھواتے ہیں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سوال ویلڈ ہے، بالکل پوچھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. جی آغا صاحب کو انسائٹ ہے کہ ہم کیا پلیج کرتے ہیں اگینسٹ خون و گوشت جو اس شائلاک پاپولیشن. والا فارمولا؟ It is worse than that. Oh God. You see, we are killing our own people to satisfy the terms and conditions of the loaners. We call them donors. They are not donors. They are bloodsuckers. They are the people who have taken away our independence. We are not independent. Our forefathers did not give their lives, their blood and their sweat to achieve Pakistan for being placed as a collateral, as the gentleman just said, صحیح. with these donor agencies. You see, you must have a bigger picture in view. بڑا جو نقشہ ہے وہ آپ کے سامنے ہونا چاہیے. جو دنیا میں اصل جی weapons of mass destruction ہے, it's not an atomic bomb. ٹھیک. It is the printed paper, which is the medium of exchange. Unless you find a methodology, and you will find it in your own ideology, and I'll come to that just now. جی Unless you lean on that, you will remain enslaved. The people who will lead you will be people who are placed into office to rob you, صحیح. to line their pockets. They are not true leaders of the people. They are agents and servants of the donors. And this has to be very clearly understood by the people. So when your labor is captive, your capital is borrowed, your land is fragmented, and your enterprise is debtored by international conditionalities, where is your independence? We have to just stop here for a while. There is a break. ناظرین بریک سے واپس آتے ہیں. اس اہم گفتگو کو آگے جاری رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ رہے گا پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں اکانومی پاکستان. جی ناظرین ایک دفعہ پھر خوش آمدید. آپ کو پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ اکانومی پاکستان. اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو آگے بڑھائیں ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بشرا سید بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی بشرا کیا کہیں گی؟ ہمیشہ مجھے یہ بڑی ایک کمی محسوس ہوتی ہے کہ ہمارے ملک کے کسی بھی ادارے میں کوئی ریسرچ کا رجحان بالکل بھی نہیں ہے. صحیح. دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. اسٹیم سیل سے نئے اعضاء گرو کر رہے ہیں اور آج ہم چاند دیکھنے پہ اور کدو شریف کے درست طریقے سے کاٹنے تک ہی محدود ہے. تو یہ بہت فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں ہمارے پاس جو میڈیسنس کے پروفیسر ہیں, اعلیٰ ترین برین ہے ہمارے پاس, ٹرائل کے لیے پیشنٹ موجود ہے اور را مٹیریل میڈیسن کا موجود ہے. اس کے باوجود جو ہے وہ ہم صرف اپنے لالچ کی بنیاد پہ جو ہے وہ صرف دوسرے ممالک سے ہر چیز امپورٹ کرنے میں مصروف ہیں. ایک سوئی تک ہم نہیں بنا رہے. یہ ہم اپنے ملک کے مستقبل کو جو ہے تباہ و برباد کر رہے ہیں. تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی. آج اگر ہم اپنی ریسرچ کے
رجحان کو جو ہے وہ ختم کر دیں گے. ڈاکٹر عبدالسلام جو نوبل انعام یافتہ وہ تھے ماہر طبیات, ان کو بھی ہم نے ملک سے جو ہے جانے پر مجبور کر دیا. اگر ہم تعصب کا چشمہ اتار کے اپنے ملک اور قوم کی بقا چاہیں تو ان کے علم سے ہماری نسلیں کہاں سے کہاں پہنچ جاتی. لیکن ہم پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں اور کیا اپنی قوم کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. جو ہمارا $200 ارب باہر پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر $100 ارب جو ہے ابھی تک لگ چکا ہوگا کہ لایا جائے اور نہیں لایا جائے, اور تحقیق کرو اور ڈاکومنٹیشن اور وفود کا جانا. تو اس کو لا کے اگر یہاں پر ایک ریسرچ کی وزارت ہی علیحدہ قائم کر دی جائے اور ہر شعبے کے جو ہے وہ برین جو ہے وہاں پر آ کے 2-2 4-4 ماہرین اس کے اوپر ریسرچ کرے, تو ہم یہ بیرون ملک اور IMF اور یہ امپورٹ کرنا اور یہ ملٹی نیشنل کمپنی اس کے چنگل سے آئندہ 10 سالوں میں انشاءاللہ تعالی نکل جائیں گے. اس چیز کے اوپر کائنڈلی آپ لوگ اویئر کریں اور حکومت کو کوئی شرم دلائیں کہ آنے والی نسلیں جو ہے وہ ان کو گالیاں نہ دیں کم سے کم. بہت شکریہ بشرا. ہم دن رات یہی کوشش کرتے رہتے ہیں اس قسم کے پروگرامز آپ کے سامنے لے کر آنے کی. وجہ بھی یہی ہوتی ہے کہ دن رات یہ آموختہ ہوتا رہے کہ ہم تباہی کے دہانے کی طرف آہستہ آہستہ جا رہے ہیں, جس سے بچنا میرا خیال ہے ہم سب کو ضروری ہے. آغا صاحب, جیسے کہ ہمارے مختلف کالرز یہ بات کر رہے ہیں, میرا آپ سے سوال ہے, آپ نے تو یہ سٹیپ بائی سٹیپ ہمیں بتایا کہ خرابی کی جڑ کہاں ہے جس کو پکڑنے کی ضرورت ہے. اسٹرکچرل جو ہمارے ساتھ یعنی فالٹی اسٹرکچر جو ہمارے سامنے موجود ہے. میرا سوال ہمیشہ اپنے ہر مہمان سے یہ ہوتا ہے کہ کیا ہمارے اندر یہ ول بھی ہے کہ ہم نے چیزیں بہتر کرنی ہے, یا یہ بس طرفہ تماشا ہے جو دن رات چلا جا رہا ہے؟ دیکھیے, ول کا جہاں تک سوال ہے, انفرادی طور پہ یہ خواہش سب کی ہے, ٹھیک ہے, مگر خواہش جہاں مجبور ہوتی ہے وہ ہے قیادت. ہاں, جہاں قیادت آپ کی ایسی ہوگی جو کہ آپ کے زبان پہ تالے لگا دے, آپ کی آنکھوں کو بند کر دے, آپ کی سوچ کے اندر ایک نفاق پیدا کر دے, تو وہاں پہ یہ جو خواہش ہے, یہ ول جسے آپ کہہ رہی ہیں, دس گیٹس اسٹرینگولیٹڈ. اور قرآن میں اس کا بہترین جو اگزامپل ہے وہ فرعون اور موسیٰ کا دور ہے. ٹھیک ہے. بنی اسرائیل جو تھے چاہتے بہت کچھ تھے, کر کچھ نہیں پاتے تھے, کیونکہ اگر کرتے تو ان کو مار دیا جاتا. اچھا آغا صاحب, چونکہ ہم بات کچھ تھوڑا سا مذہبی جو کہنا چاہیے کہ ایک فریم ورک ہے اس کے حوالے سے بھی تھوڑی سی بات کر رہے ہیں, تو میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایسے حکمران جن کی لالچ کی کوئی حد مقرر ہی نہ ہو چک رہی ہو, تو عوام کا ایسے حالات میں کیا رول رہا کرتا ہے؟ بھئی دیکھیے, میں ذمہ داری سے اس سوال کا جواب نہیں دے سکتا. میں نعرے بہت سنتا ہوں جی, مختلف قائدین سے کہ بھئی انقلاب آنے والا ہے اور انقلاب لے کے آئیں گے اور یہ ہوگا وہ ہوگا. یہ باتیں ٹھیک ہے, سیاسی نظریے سے صحیح ہوں گی, مگر بنیادی طور پہ انقلاب یا تبدیلی اس وقت آتی ہے جب کہ انسان مجبور ہو جاتا ہے اپنے ذریعہ معاش کو حاصل کرنے میں. ایک ایگریکلچرل اکانومی ہے آپ کی, ایک آدمی زمین کھود رہا ہے, اس سے اتنا غلہ نکال رہا ہے کہ بھائی ایک چین کے بادشاہ نے اپنے کورٹ فلاسفر کو بلا کے اس سے پوچھا کہ بھائی یہ بتاؤ کہ اگر ہم ہمیشہ کے لیے حکمرانی کرنا چاہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. جی, تو اس نے ایک دن کی مہلت لی اور دوسرے دن آ کے سقراط نے اس کو بتایا کہ بھائی 1 سال حکمرانی کرنی ہے, تو جتنا غلہ تم نے ذخیرہ کیا اس کو, مخزنوں کو, یہ گوڈاؤنس کے دروازے کھول دو. اچھا, 10 سال کرنا ہے تو نہریں کھود دو, اور اگر ہمیشہ کرنا ہے تو مدارس بنا دو. تو وہاں پہ 2000 مدارس چن ڈائنیسٹی والوں نے اسٹیبلش کیے. یہاں کے اوپر کچھ نہیں ہے. جو حکمران ہیں وہ لا تعلق ہیں عوام سے. بالکل صحیح. عوام کچھ اور ہے, کیپٹیو ہے. حکمران کچھ اور مخلوق ہے
وہ کسی کا نائب ہے. واہ صحیح صحیح فرما رہے ہیں. اب دیکھیے جو ان چیزوں کا صرف کرٹیسزم یہ ہر ٹاک شو میں ہو رہا ہے. بالکل ہو رہا ہے. اسحاق ڈار کو آپ کرٹیسائز کر لیجئے, نواز شریف کو کر لیجئے, زرداری کو کر لیجئے, بھٹو کو کر لیجئے, ضیاء الحق کو کر لیجئے, جس کو چاہے آپ کرٹیسائز کیجئے, صحیح حاصل اس سے کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. If you do not have a solution, you're part of the problem. ٹرو. Let's talk solutions here. جی ہاں. بنیادی طور کے اوپر جو ویسٹرن ماڈل ہے اکنامکس کا اور جو ہم لوگوں کا ماڈل ہے, ہمارا نظریاتی ماڈل ہے, اس میں ایک چیز کا فرق ہے. That word is called equity. بیسک سسٹننس جو ہے انسان کے لیے, جس میں کہ اس کی رہائش, اس کا تعلیم, اس کا کھانا پینا, اس کا میڈیکل کیئر, ایجوکیشن, they have to be standard across the board and should be the responsibility of the government. ٹھیک ہے. Forget the borrowers. For making schools you don't need money from IMF. مائی مس فارچون. لیکن ہمیں پروگرام کو تھوڑا سا یہیں پہ سمیٹنا ہوگا. اس نشست کو انشاءاللہ اگلے ہفتے پہ لے کے چلتے ہیں اور ہم اس کو پورا جو سٹرکچر ہمیں اسلام یا شریعت دیتی ہے اس کو ٹریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیسے واپس اس ساری علت سے اپنی جان چھڑائی جائے. ناظرین ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, چلتے چلتے ان سے بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم. اچھا کالر تو نہیں ہے اس وقت, لیکن ناظرین آپ سے اس وقت پھر ہمیں اجازت لینی پڑے گی. انشاءاللہ اگلے ہفتے اسی نشست کو آگے بڑھائیں گے اور آغا صاحب سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ کون سا ماڈل ہونا چاہیے کہ جسے آج ماڈرن پاکستان پہ اگر ہم امپلیمنٹ کریں تو شاید ہماری بہتری کے کچھ راستے کھلنے شروع ہوں. میں شکریہ ادا کرتی ہوں آغا صاحب, تھینک یو ویری مچ. ناظرین آپ بھی اگلے ہفتے ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ مجھے اجازت دیجیے. پروگرام آپ دیکھ رہے تھے اکانومی پاکستان.